आउज़ बिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। ज़मा इज़्ज़तमंदों मशरानों कशरानों ज़नानों अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि ताला बरकातुहू। उम्मीद करता हूँ आप सब हज़रात खैरियत से होंगे। अल्लाह करीम हम सब की हिफाजत फरमाए। अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त तमाम उम्मत मुस्लिमों को आपस में मोहब्बत और इत्तफ़ाक़ के साथ ज़िंदगी गुजारने की तौफ़ीक नसीब फरमाए। मुअज़्ज़ज़ ख़वातीन व हज़रात, चिल्लकशी के सीरियल में आप तमाम को खुश आमदीद कहता हूँ। अगर आपका कोई भी सवाल हो अमलियात के मुतालिक, जादू जिन्नात के मुतालिक, चिल्लकशी के मुतालिक, हिसारात के मुतालिक, या आप जादू जिन्नात के मरीजों का इलाज खुद करना चाहते हैं, उसके अंदर कोई आपको परेशानी है, तो आप मुझसे रब्ता कर सकते हैं। फ़ीस बिल्लाह, उसकी कोई फ़ीस चार्ज नहीं करता। इसके साथ आप चिल्लकशी हमारी सरपरस्ती में करना चाहते हैं तो उसके लिए भी आप कमेंट्स बुक्स में रब्ता कर सकते हैं या जोंग वाले नंबर पर आप व्हाट्सअप कर सकते हैं। इसके अलावा कॉल पर बात करने के लिए दोपहर 3 से लेकर शाम 6 बजे तक आपकी खिदमत के लिए हाजिर होता हूँ। मुअज़्ज़ज़ ख़वातीन हज़रात, आज की वीडियो में काफ़ी सारे सवालात पर बात होगी। उससे पहले दाज़मों गनम के पख्तों के, और ये हमारी गंदम है और काफ़ी दिनों के बाद यहाँ पर सुबह सुबह आया हूँ वॉक करने के लिए, इसको देखने के लिए कि क्या मामलात हैं। मुअज़्ज़ज़ ख़वातीन हज़रात, सबसे पहला सवाल, अस्सलामु अलैकुम हज़रत, अपने मुवक्किलात को हिसार में कैसे लाएं, और अगर अपने मुवक्किलात हम पर हमला कर लें तो क्या पढ़ें जिससे हम इनको कंट्रोल कर सकें। वालेकुम सलाम व रहमतुल्लाह। इत्थे आई ना चास पुत्र, यही क्या नाम है कि जब आपका उस्ताद मजबूत नहीं होता या अनाड़ी आपका उस्ताद होता है, या आप खुद से ज़कात देते हैं, खुद अपने आप उस्ताद बन जाते हैं यूट्यूब की दुनिया से, तो फिर इस तरीके से ही होता है। क्योंकि जिसका उस्ताद नहीं होता तो उसको शैतान या जिन्नात किसी न किसी गुमराही में ला देते हैं और किसी न किसी जगह पर तबाह कर देते हैं। हमारे शागिर्दों के साथ अल्हम्दुलिल्लाह ऐसे मसले कभी नहीं हुए। अगर खुदा ने खास्ता ऐसा हो भी जाए, जो हमारे बुजुर्गों के तजुर्बे में आया, वो सबसे पहली बात यह है, उससे सदका दिलवाना चाहिए। किसी भी जानवर का अगर वो उसकी हैसियत रखता है तो बकरा ज़िबा कर ले या बड़ा जानवर ज़िबा कर ले, या उसके बाद इसकी भी हैसियत नहीं रखता तो वो कम से कम एक मुर्गी ज़िबा करे, किसी गरीबों को दे दे, किसी मदरसे के अंदर किसी मलंगों के लिए खाना बना के उनको खिला दे। उसके साथ दूसरे नंबर पर जिस अमल की उसने ज़कात दी हुई है, जो अमल उस पर हमला करे, वही अमल 3 दिन के अंदर दोबारा ज़कात दे, दोबारा उसके एग्रीमेंट कर ले, तो इंशाअल्लाह ताला ये मामलात नहीं होंगे। कुछ ऐसा भी होता है कि जब वो आपके ऊपर हमला करते हैं, आपके एक्सीडेंट करा देते हैं, आपकी टांगें तुड़वा देते हैं, तो उस वक्त आप मजबूर होते हैं, फिर आपके उस्ताद का कमाल होता है, फिर आपके उस्ताद का इम्तिहान होता है। अगर तो वो आपके ऊपर मेहनत करेगा, आपके साथ मुखलिस है, तो इंशाअल्लाह ताला निकाल देगा। क्योंकि ये आपकी अपनी जो मामलात होते हैं उसकी वजह से आप उलझ जाते हैं। फिर आप बाज़-औक़ात उस्ताद मोहतरम के ऊपर भी ये चीज़ें डाल देते हैं, क्योंकि जो उठ पटकियाँ आप करते हैं तो फिर आप समझते हैं कि उस्ताद की गलती है। सारी गलती उस्तादों की भी नहीं होती। हजरत, कमरे में चिल्ला कशी करें तब भी जिन्नात नजर आते हैं। मैं दूसरे लोगों की बात नहीं करता, जो अमल मैं अपने शागिर्दों को कराता हूँ अल्हम्दुलिल्लाह वो नजर भी आते हैं, उसके अंदर एग्रीमेंट भी करवाता हूँ। बहुत सारे अमल में मुवक्किल किसी जानवर की शक्ल में आते हैं और एग्रीमेंट करते हैं। क्या इसकी हकीकत क्या है? मुअज़्ज़ज़ ख़वातीन हज़रात, अगर तो आप नूरी अमल पढ़ रहे हैं, उसके अंदर जानवरों की शक्ल में अगर आपसे एग्रीमेंट करते हैं तो आपका अमल मजबूत नहीं है। उसकी वजह यह है कि आप पाकीज़गी का ख्याल नहीं रखते, आप नमाज रोजे की पाबंदी नहीं करते, जिसकी वजह से वो आपको उल्लू बना देते हैं, सही शक्ल में नहीं आते। ये हो भी नहीं सकता कि बंदा नमाज का पाबंद हो, वुजू का पाबंद हो, शरीयत का पाबंद हो, जिन्नात उसके साथ दूसरी कोई गेम करें। ऐसा आज तक हमने नहीं सुना। जो हमारा एक्सपीरियंस है उसके अंदर कभी भी ऐसा नहीं हुआ। चिल्ला कशी के दौरान हम दुनियावी काम कर सकते हैं? जी बिल्कुल आप कर सकते हैं। यही मज़ा होता है फ़कीरी वाले अमल में या दूसरे अमल में। जब एग्रीमेंट का अमल मैं करवाता हूँ, उसके अंदर आपको इतिकाफ़ करना पड़ता है, रोज़े रखने पड़ते हैं, बिल्कुल सुकून से आप वहाँ पर रहते हैं, कोई बंदा आपको नहीं देख पाता। मैं हमेशा इस तरह और इस वजह से कहता हूँ कि आप एग्रीमेंट वाला अमल ना करें, फ़कीरी के अंदर अमल कर लें। उसके अंदर उनकी ताकत भी आपको मिल जाती है, आपकी रूहानियत भी बढ़ जाती है और आपके काम भी हो जाते हैं। तो आपको क्या गरज है आप एग्रीमेंट वाले अमल करें, अपनी दुनियादारी से भी डिस्टर्ब हों। मिसाल के तौर पर कोई बंदा मजदूरी करता है, अगर वो एग्रीमेंट वाला अमल करता है तो 41 दिन तो हम उसके इतिकाफ बिठा देंगे, रोजे रखवाएंगे, उसका रोजगार भी डिस्टर्ब होगा। तो इस वजह से हम मना करते हैं कि आप वो काम कर लो। क्योंकि एग्रीमेंट क्यों किया जाता है, हमेशा मैं इस बात पे कहता हूँ, एग्रीमेंट इस वजह से लोग करते हैं कि जो मरीज जो साइल उनके पास है उनका काम हो जाए। तो ये जरूरी नहीं है कि एग्रीमेंट वाले अमल से आपके काम होते हैं, दूसरे अमल से भी बिल्कुल बआसानी हो जाते हैं। एग्रीमेंट वाले चिल्ला कशी और ज़कात में क्या फ़र्क है? एग्रीमेंट वाले में ये होता है कि जिन्नात आपसे एग्रीमेंट करते हैं। जो ज़कात के मामलात होते हैं उसमें आपको कोई गर्ज नहीं होती। आपके जो मशाइख हैं, जो बुजुर्ग हैं,
وہ آپ کی زکوٰۃ اس وجہ سے نکلواتے ہیں تاکہ آپ کی روحانیت بڑھ جائے، آپ کی اصلاح ہو جائے، تو اس کی طاقت تب بھی آپ کو مل جاتی ہے۔ کیا مجھے روحانی پاور مل سکتی ہے؟ بالکل آپ کو مل سکتی ہے، کیونکہ ڈھونڈنے سے تو خدا بھی مل جاتا ہے۔ یہ روحانی طاقت کیا ہے، اور بہت ساری چیزیں مل جاتی ہیں جب آپ محنت کرتے ہیں۔ ماشاءاللہ استاد محترم شاہ جی، میں یو کے سے آپ کا چینل دیکھتا ہوں، ماشاءاللہ جزاکم اللہ خیر، اللہ آپ کو بہت ساری عزتیں دے، برکتیں دے، اللہ آپ کو ترقیاں دے، اللہ بہت ساری خوشیاں آپ کو نصیب فرمائے۔ شکریہ جناب۔ وہاب کا وظیفہ جائز ہے؟ کچھ لوگ وہاب کا وظیفہ پڑھتے ہیں، کچھ یا وہاب، اور یا وہاب اللہ رب العزت کا ایک پاک نام ہے، اس کا بالکل آپ وظیفہ کر سکتے ہیں، لیکن کسی مشائخ، کسی بزرگ کی اجازت کے ساتھ آپ کریں گے تو انشاءاللہ تعالی بہت زبردست آپ کو رزلٹ ملے گا۔ قاری صاحب، میں نے آج سے 6 سال پہلے اپنے حالات سے بہت زیادہ تنگ آ گیا تھا۔ اس وقت مجھے اچھی طرح سے یاد ہے کہ میں نے فجر کی نماز کے بعد 100 مرتبہ سبحان اللہ و بحمدہ سبحان اللہ العظیم استغفر اللہ پڑھتا تھا۔ میرے حالات کافی بہتر ہو گئے تھے۔ آہستہ آہستہ جب میں دنیاوی معاملات بہتر ہوا تو میں بہت سارے گناہوں میں پھنس گیا، جس کی وجہ سے اس عمل کو چھوڑ کر اپنی دنیا میں مست ہو گیا۔ اب میں بہت پریشان ہوں، میری زندگی پھر سے تنگ ہو گئی ہے، پلیز مجھے بتائیں کہ اب میں کیا کروں۔ معزز خواتین و حضرات، سبحان اللہ و بحمدہ سبحان اللہ العظیم استغفر اللہ، یہ عمل ایسا ہے، یقین مانیے جو بندہ فجر کی نماز کے بعد یا پھر جس کام کو وہ کرتا ہے اس کام کرنے کے لیے، مثال کے طور پر کوئی بندہ آفس میں کام کرتا ہے، اس وقت جاتے ہوئے راستے میں 100 مرتبہ یہ پڑھ لے یا جتنے مرتبہ بھی پڑھ لے، مطلب جب گھر سے نکلے تو یہ تسبیح سٹارٹ کر دے سبحان اللہ و بحمدہ سبحان اللہ العظیم۔ میں قسم اٹھا کے کہتا ہوں اللہ رب العزت ایسا بھرم رکھتے ہیں، ایسی برکت ہے اس میں، ایسا غضب کا کمال ہے کہ انسان جب اس کے لیے بیٹھتا ہے نا مدامت کے، یقین مانے پتہ لگتا ہے کوئی چیز آدمی پڑھ رہا ہے اور اللہ رب العزت کی طرف سے کچھ اتر رہا ہے۔ اسی طرح آپ نے ہمارے چینل پہ بھی دیکھا ہوگا، ویڈیو کے اندر لکھا ہوتا ہے سبحان اللہ و بحمدہ سبحان اللہ العظیم استغفر اللہ۔ اور مزے کی بات یہ ہے، پوری دنیا کو روزی اللہ رب العزت اس پاک لفظ سے دیتے ہیں، کیونکہ حضور علیہ الصلوۃ والسلام کی پاک ذات نے فرمایا تھا سبحان اللہ و بحمدہ سبحان اللہ العظیم۔ یہ لفظ تھے، حدیث پاک بخاری شریف اس پہ بھی ختم ہوتی ہے۔ حضور علیہ الصلوۃ والسلام نے فرمایا یہ 2 لفظ بہت چھوٹے ہیں لیکن اللہ رب العزت کو بہت زیادہ محبوب ہیں، اور اللہ رب العزت فرماتے ہیں اس کی برکت سے میں پوری دنیا کو رزق دیتا ہوں۔ تو رزق کے معاملے میں بہت غضب کا ہے، اور یہ بندہ جو بھی اس پہ پڑھتا ہے، خوشبو پہ دم کر کے اپنے آفس جاتا ہے، اپنی فیملی کے اندر وہ خوشبو استعمال کرتا ہے، یقین مانے جب وہ گزرتا ہے یا جس محفل میں جاتا ہے تو لوگ اس کو دیکھتے رہ جاتے ہیں۔ تو میرے محترم، سب سے پہلی بات تو یہ ہے کہ آپ توبہ استغفار کریں، کیونکہ اللہ رب العزت فرماتے ہیں جتنے مرضی آپ گناہ کر لیں، جتنا مرضی کر لیں، تو اس کے بعد آپ نے غضب نہیں کرنا۔ لا تقنطوا من رحمت اللہ، میری رحمت سے نا امید آپ نہ ہو۔ اللہ رب العزت کی بارگاہ سے آپ کبھی 2 نفل پڑھ لیں کسی بھی ٹائم، توبہ استغفار کریں، پچھلے گناہوں پر شرمندہ ہو جائیں، اور آئندہ کے لیے وعدہ کریں اللہ رب العزت سے، یا اللہ آج کے بعد آپ کی نافرمانی نہیں کروں گا۔ اس کے بعد یہ عمل آپ نے دن میں 3 مرتبہ پڑھنا ہے۔ پڑھنا کب ہے؟ صبح کی نماز کے بعد پڑھنا ہے اور عشاء کی نماز کے بعد پڑھنا ہے۔ اس سے پہلے اگر ہو سکے فجر کی جو سنتیں اور فرضوں کے درمیان جو ٹائم ہوتا ہے، اگر آپ اس کے اندر پڑھ سکتے ہیں، اس میں تقریباً 5 سے 6 منٹ لگیں گے میکسیمم، تو آپ وہ پڑھ لیتے ہیں تو بہت مزیدار ہے۔ یا اس ٹائم نہیں ملتا، پھر عشاء کے بعد یا رات کو کسی بھی ٹائم آپ کو ٹائم ملے تہجد کے لیے، آپ وہ پڑھیں، پڑھ کر خوشبو پر دم لگائیں، دم کرنے کے بعد وہ خوشبو آپ لگاتے رہیں، کسی بھی میٹھی چیز پر روزانہ یا ہفتے میں 1 مرتبہ دعا خیر کر کے ختم دے کے آپ اللہ رب العزت کی مخلوق کے اندر تقسیم کر دیں، تو انشاءاللہ تعالی ایسی آپ کی دنیا بنے گی، اس کے ساتھ آپ کی روحانی اصلاح بھی ہوگی، اور انشاءاللہ تعالی بہت سارے گناہوں سے آپ بچ جائیں گے۔ معزز خواتین و حضرات، مجھے امید ہے جو آپ کے سوالات تھے آپ کو جواب مل گیا ہوگا۔ کوئی میری بات بری لگی ہو تو دل سے معذرت چاہتا ہوں، اور کبھی کبھی اگر دماغ کو فریش کرنا ہو تو کسی گاؤں میں اور صبح واک کے لیے، ایکسرسائز کے لیے چلا جایا کرو، انشاءاللہ بہت سارا دماغ آپ کا فریش ہوگا۔ اللہ ہم سب کی حفاظت فرمائے، 100% دین کے مطابق زندگی گزارنے کی توفیق نصیب فرمائے۔ جماعت پر خاص دعا خدا خدائی پامان۔ السلام علیکم۔